वाइल्ड वेरिएंट था जिसको हम वुहान वेरिएंट कहते हैं, जो चाइना से आया था। मार्च में टेस्ट किए और हमें ये पता चला कि इस वक्त ब्रिटिश स्ट्रेन जो है वो डोमिनेट। मैंने कल कुछ 10 के करीब पॉजिटिव 10 उनको जब टेस्ट किया तो वो सारे के सारे थे डेल्टा वेरिएंट, जिसको आप इंडियन वेरिएंट कहते हैं। इस वक्त जो प्रॉब्लम हमारे यहाँ है वो है डेल्टा वेरिएंट का और इंडियन वेरिएंट का, जिसने टेक ओवर कर लिया और पहली टाइप्स को रिप्लेस कर दिया। ये वायरस तेज़ी से लोगों को अपनी लपेट में लेता है और बड़ी एफिशिएंटली ये अटैच कर जाता है अपने रिसेप्टर के साथ। SOPs पे भी अमल करें और अपने आप को बचाएं और कौम को बचाएं। वैक्सीन इसका एक मौसर है ज़रिया इसके रोकथाम का। पहले चाइना, फिर ब्रिटिश और अब भारतीय कोरोना की लहर। लाहौर में डेल्टा वायरस की मौजूदगी साबित हो गई। कई सौ मरीजों में से 10 के टेस्ट किए, तमाम के तमाम इंडियन कोरोना में मुब्तला निकले। मारूफ वायरोलॉजिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर वहीदुज़्ज़मा तारिक ने तस्दीक कर दी। कहा कि तेजी से फैलने वाले इंडियन कोरोना के खिलाफ वैक्सीन ही मौसर हथियार है। तमाम टेस्ट चुगताई लैब में हुए। 4-5 ममालिक के अंदर इसमें जो है वो नई वेव शुरू की हुई है। जिन लोगों ने एक डोज लगवाई है और अभी दूसरी डोज नहीं लगवाई, उन लोगों को भी अपने आप को फौरन वैक्सीनेट करा लेना चाहिए। हमारे पास जो ऑप्शंस रह जाते हैं वो 2 ऑप्शंस हैं। एक तो ये कि हम अपने आप को वैक्सीनेट करवाएं और दूसरा ये कि हम एहतियाती तदाबीर पे सख्ती से अमल दरामद करें। इंडियन कोरोना नामुकम्मल वैक्सीन लगवाने वालों के लिए भी खतरा। कमिश्नर ने पहली डोज लगाकर दूसरी भूल जाने वालों को भी खबरदार कर दिया। कहा कि नया कोरोना तेजी से फैलता है। शहर में डेल्टा वायरस ने कहां तक पंजे गाड़े, रिपोर्ट कल तक आ जाएगी। लेस्को सप्लाई फिर लड़खड़ाई। छुट्टी के रोज 600 मेगावाट डिमांड की कमी के बावजूद 290 मेगावाट का शॉर्टफॉल सवालिया निशान। मजाफात में 4 से 6 घंटों की लोड शेडिंग। वाहगा, जल्लो, काहना के मकीन बिलबिला उठे। शाहदरा में फॉल्ट, कई घंटे बिजली बंद रही। जानवर ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਟੈਕਸ ਪੇਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਕਾਨੇ ਤੇ ਜੱਲੋ ਮੋੜ ਜਾਂ ਵਾਗੇ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਤਨੇ ਲਵਾਮ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੋਡ ਸ਼ੈਡਿੰਗ ਹੋਣੀ ਤੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਸਦੇ ਨੇ। पहले बिजली आती थी, उसका टाइम था, उसका शेड्यूल था, लेकिन अब कोई शेड्यूल नहीं है। ना जाने कब आएगी, कब ना आए, कब आनी है, कब नहीं आनी। लाहौर के अतराफ कई घंटों की गैर एलानिया लोड शेडिंग। जल्लो मोड़ से वाघा बॉर्डर तक नवाही इलाकों के मकीन तड़प उठे। हुकूमत लेस्को हुकाम की बेइतनाई की मजम्मत। लोड शेडिंग के लिए अपनाए दोहरे मेयार पर भरपूर तनकीद। शहरी और देही इलाकों में तफरीक पर एहतजाज। तवील लोड शेडिंग पर नाराज शहरियों ने बिजली चोरों और लेस्को अमले समेत हुकूमती बेहिसी को भी बहरान का जिम्मेदार करार दे दिया। ठंडी हवा, काली घटा, अब्रेवारा का समा। हब्स और गर्मी के सताए लाहौरियों को रिलीफ मिल गया। महकमे मौसमियात ने भी खुशखबरी सुना दी। आज से मंगल तक मूसलाधार बारिश की पेशगोई। नशेबी इलाकों में सैलाब का खतरा। कंटेनमेंट बोर्ड इलेक्शन की गहमा गहमी शुरू। नून लीग में बड़ा अपसेट। वार्ड 1 की दौड़ से शेख शाहिद आउट, अली अब्बास इन। नए लीगी उम्मीदवार हाजी अब्बास अलमारूफ बाबा गुल्ला के साहबजादे हैं। मास्क, ना समाजी फासला, कोरोना में इजाफा। मॉडल टाउन में सिटी टावर प्लाजा की चेकिंग। SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुतादिद दुकानों को वार्निंग। गोगा, नकीबिया चने, बॉडी शेप जिम को सील कर दिया। मास्क लगाओ, कोरोना भगाओ। वेयर्स मास्क मुहिम के तहत लिबर्टी चौक में साइकिलिंग मुकाबला। मास्क पहने मर्द खवातीन की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुरका के लिए वैक्सीनेशन की शर्त। कमिश्नर ने साइकिल चलाकर मुकाबलों का इफ्तिताह किया। खिलाड़ियों को मास्क भी पहनाए। आज जिलकत की आखिरी तारीख। कल से जिलहज का आगाज। ईद उल अजहा 21 जुलाई बरोज बुध को होगी। चेयरमैन रोयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने ऐलान कर दिया। चांद देखने के लिए मुकामी जोनल कमेटी का भी इजलास हुआ। सज गया मैदान, आ गया सुल्तान। सगिया मवेशी मंडी में कालू शाहपुरिया ने धूम मचा दी। 7 फुट ऊंचे और 10 फुट लंबे 50 मन वजनी बैल की कीमत 50 लाख रुपए रख दी गई। गोरी रंगत, मोड़नी चाल, नैन कमाल। संगिया मंडी में राजनपुरी बकरे गजब भागे।
عید الاضحیٰ پر دفعہ 144 کی خلاف ورزی، شہر میں جگہ جگہ غیر قانونی مویشی منڈیاں لگ گئی، سگیاں روڈ کے دونوں جانب ناجائز سیل پوائنٹس کی بھرمار، پولیس اور میونسپل عملے کی موجودگی میں دھڑلے سے کاروبار جاری۔ مغل پورہ انڈر پاس کے قریب تیز رفتار کا انجام، بے قابو کار بجلی کے پول سے ٹکرا کر نہر میں جا گری۔ امدادی کارروائی کے لیے ریسکیو کرین آ گئی، کینال روڈ ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ مہنگائی کے ستائے مینار پاکستان کے سائے میں آئے، عوامی رکشہ یونین کا احتجاجی مظاہرہ، گریٹر اقبال پارک میں کیمپ لگانے کی داخلے کی کوشش، پولیس کی مزاحمت، دروازے پر تالے ڈال دیے، مظاہرین کا احساس پروگرام میں شامل کرنے کا مطالبہ۔ دل کے ستائے ہوں کی ہنگامی امداد کا بندوبست، میو ہسپتال کی کارڈک ایمرجنسی آپریشنل کرنے کا فیصلہ، 10 بیڈز پر مشتمل ایمرجنسی میں دل کے مریضوں کے لیے تمام سہولیات موجود، جان بچانے والی ادویات بھی فراہم کر دی، ایم ایس افتخار کی گفتگو۔ فوری انصاف کی فراہمی ترجیح، کمرشل اور اوورسیز کورٹس کو مزید فعال بنانے کا فیصلہ، چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے اعلیٰ سطح کا اجلاس بلا لیا، ہائی کورٹ ججز، سرکاری حکام، سرمایہ کاری بورڈ اور ورلڈ بینک نمائندے بھی شرکت کریں گے۔ سمن آباد کے علاقے الممتاز روڈ کی بدحالی، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گاڑیاں تو دور پیدل چلنا بھی دشوار، ٹھیکیدار سیوریج کے لیے سڑک کی کھدائی کر کے بھاگ گیا، مکین 3 سال سے اذیت کا شکار، مانسون میں جانے کیا حشر ہوگا، شہریوں کو خدشہ۔ ٹاؤن شپ میں کچرے کا ڈھیر، تعفن کا زور، A2 بلاک 6 میں شکایات کے باوجود صفائی ستھرائی کی ابتر صورتحال، گندگی وبائی امراض کا سبب بننے لگی، شہریوں کو تحفظات۔ گورنر چودھری محمد سرور کا سینئر صحافیوں کے اعزاز میں استقبالیہ، ملکی سیاست، معاشی صورتحال اور بین الاقوامی حالات پر گفتگو کی، ڈیلی سٹی 42 کے گروپ ایڈیٹر نوید چودھری بھی ملاقات میں شریک ہوئے۔ سپریم کورٹ بار کے الیکشن کی تیاری، صدارتی امیدوار لطیف کھوسہ کا وکلاء کے اعزاز میں پی سی ہوٹل میں استقبالیہ، وکلاء رہنما حامد خان، عرفان قادر اور میاں قدوس سمیت دیگر شریک ہوئے۔ ججز ایشیا فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام امریکہ میں کانفرنس، جسٹس شاہد بلال حسن، سابق چیف جسٹس محمد انوار الحق کانفرنس میں شرکت کے لیے امریکہ چلے گئے، جسٹس علی باقی نشوی اور جسٹس سید شہباز علی رضوی بھی کانفرنس میں شریک ہوں گے۔ سول ڈیفنس اکیڈمی میں کیموفلیج کورس کا اختتام، لاہور پولیس کے 4 انسپیکٹرز نے بھی کورس میں شرکت کی، افسران کو ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی تربیت دی گئی، شرکاء کو سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا۔ ایشین والی بال چیمپئن شپ کی زور و شور سے تیاریاں، تربیتی کیمپ کا دوسرا مرحلہ شروع، قومی والی بال ٹیم کی 3 گروپس میں تقسیم، کھلاڑیوں کی ویٹ ٹریننگ اور اٹیکنگ ڈرلز جاری۔ ملتان کے رنگ لاہور آ گئے، کاشیگر چھا گئے، زندہ دلوں کے شہر میں بلیو پاٹری کا فن فروغ پانے لگا، مٹی اور دھاتوں کے برتنوں پر نقش و نگار اور پھول پتیاں، 2 خواتین نے غیر معمولی کاروبار کی بنیاد رکھ دی، فن ایسا کہ دیکھنے والے دنگ رہ جائیں۔ اور بے مثال کھابا، اماں جی کا ڈھابا، محنت کی عظمت کا کمال، نیت صاف، منزل آسان کی عظیم مثال، بچوں کا رزق کمانے نکلنے والی ماں غالب مارکیٹ میں ذائقے کا عنوان بن گئی، لوگ دور دور سے گھر کا کھانا کھانے اور ماں کی محبت سمیٹنے آنے لگے۔